Assalamu alaikum everyone. So in today's video we are going to talk about Surah Al-Fatiha, the opening chapter of the Quran. It is the greatest surah in the noble Quran. क्योंकि इस सूरत से हम अपनी नमाज़ें शुरू करते हैं. The beginning of Al-Fatiha establishes the relationship with Allah and His creation. Total आयत्स जो है इस सूरत में वो 7 है और ये सूरत मक्का में रिवील हुई थी. सूरह फातिहा इज़ ऑल्सो नोन एज उम्मुल किताब, द मदर ऑफ द बुक. इसके अलावा सूरह फातिहा के 2 और नाम हैं, अलहम्द, अस्सला. अलहम्द का मतलब है द प्रेज़, अस्सला का मतलब है द प्रेयर. सूरह फातिहा जो है वो पहली सूरत है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल तौर पर नाजिल की गई थी. इस सूरत में अल्लाह ताला की हिकमत और कुदरत बयान की गई है और ये कि हम सिर्फ़ अल्लाह की इबादत करते हैं और उन्हीं से मदद मांगते हैं. फिर अल्लाह की बनाई हुई मखलूक यानी हम अल्लाह से हिदायत मांगते हैं ताकि हम भटक ना जाएं. सूरह फातिहा को आसानी से और इजी लैंग्वेज में समझने के लिए मैंने उसको 2 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, जिसमें फ़र्स्ट पार्ट में हम बात करेंगे आया 1 से लेकर आयत नंबर 3 तक, और जो नेक्स्ट पार्ट है पार्ट 2 उसमें हम बात करेंगे आयत 4 से लेकर आयत नंबर 7 तक. सबसे पहले हम सूरह फातिहा की आयत 1 से लेकर आयत 3 तक लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन समझेंगे और उसके बाद हम उसकी समरी पर बात करेंगे कि उसमें असल में क्या एक्सप्लेन किया गया है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. सारी तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहान का रब है. अर्रहमानिर्रहीम. अल्लाह बहुत ज़्यादा रहमान और रहीम है. मालिकी यौमिद्दीन. अल्लाह क़यामत के दिन का मालिक है. आयत 1 से लेकर आयत 3 तक का हमने एक्सप्लेनेशन समझ लिया है. अब हम समझते हैं कि असल में अल्लाह ताला हमें क्या समझाना चाह रहे हैं इससे. इन 3 आयतों में अल्लाह की तारीफ़ बयान की गई है जो बहुत मेहरबान, निहायत रहम करने वाला है और जो क़यामत वाले दिन हम सब का फ़ैसला करने वाले हैं. क्योंकि हर एक इंसान को जस्टिस चाहिए, तो उसका जो फ़ैसला होगा वो कब होगा? क़यामत के रोज़. तो इन 3 आयतों में हमें अल्लाह ताला की जो एक क्वालिटीज़ हैं उनका पता चल रहा है और अल्लाह ताला की ताकत का अंदाज़ा हो रहा है कि अल्लाह ताला जो हैं वो उन्हीं के लिए सारी तारीफ़ें हैं और वो बहुत रहमान और रहीम हैं, यानी कि अपने बंदों को बहुत माफ़ करने वाले हैं. पार्ट नंबर 2 में आयत 4 से लेके आयत 7 तक हमने बात करनी है. इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन. ऐ अल्लाह, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं. इहदिनस सिरातल मुस्तकीम. हमें सीधे रास्ते की हिदायत अता फरमा. सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन. हमें उन लोगों का रास्ता दिखा जिनके रास्ते में आपने इनाम किया है और ना कि उनका रास्ता जिनके रास्ते में अजाब हुआ और जो भटके हुए हैं. इन आयतों में हम ये एडमिट कर रहे हैं कि हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हैं और उन्हीं से हर मामले में मदद मांगते हैं और फिर हम अल्लाह से दुआ मांगते हैं कि हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए. सूरह फातिहा में सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते का जिक्र हुआ है. उसका क्या मतलब है? वो रास्ता जिस पे हमारे पैगंबर चला करते थे. और फिर हम आगे अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं कि या अल्लाह, हमें उनका रास्ता दिखा जिनके रास्ते पर चलने से आप राज़ी होते हैं और उस रास्ते पर चलने से इनाम हासिल किया जा सकता है, जिससे अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए. वो रास्ते की गाइडेंस हमें अल्लाह ताला ही दे सकते हैं, इसीलिए हम अल्लाह ताला से ही डायरेक्टली दुआ मांग रहे हैं. और हमें उस रास्ते से दूर रखें जिस रास्ते पर चलने से हमें गुनाह मिले और जो भटके हुए लोगों का रास्ता है. जैसे हम ज़्यादातर लोग सेलिब्रिटीज़ की लाइफ देखकर इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, इन्फ्लुएंसर्स हो गए. जब हम सोशल मीडिया स्क्रॉल करते हैं तो हमें बहुत सारी चीज़ें देखने मिलती हैं, तो उसमें हम अपने आप को बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड फील करते हैं. तो उसमें हमें अपने आप को बचा कर रखना है और हमेशा आपने ये महसूस किया भी होगा और आप करेंगे भी कि जो गलत रास्ता होता है ना, उस पर चलना हमेशा आसान होता है इंसान के लिए, लेकिन आपको अल्लाह ताला से
5 وقت جو ہم نماز پڑھتے ہیں اس میں ہمیں اللہ تعالیٰ سے یہی مدد مانگنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم بھٹک نہ جائیں، کیونکہ ڈسٹریکشنز اتنی زیادہ ہیں، تو آپ ہی ہیں جو ہمیں گائیڈنس دے سکتے ہیں، تو ہم آپ ہی سے دعا مانگ رہے ہیں کہ آپ ہمیں بھٹکنے سے بچا لیجئے۔ تو اسی لیے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ غلط راستے پر چلنے سے بچ جائیں اور اللہ تعالیٰ کی نظر میں کامیاب ہو سکیں۔ اب ہم ریفرنسز کی بات کر لیتے ہیں۔ ریفرنسز میں تفسیر کے لیے آپ یا تو یوٹیوب پر ویڈیو لیکچرز دیکھ سکتے ہیں، اس میں کافی اچھے سے ڈیٹیل میں آپ کو اس پرٹیکولر صورت کے بارے میں انفارمیشن مل جائے گی۔ تو میں زیادہ تر اس طرح کرتی ہوں کہ جب مجھے ڈیٹیل میں کوئی تفسیر سمجھنی ہوتی ہے تو میں یوٹیوب لیکچرز دیکھ لیتی ہوں۔ اس کے علاوہ آپ ایک کام اور کر سکتے ہیں کہ آج کل الحمدللہ کافی زیادہ ایپس بن گئی ہیں، تفسیر ایپس ہیں اسپیسیفکلی، تو آپ ان کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس میں سے ریڈنگ کر سکتے ہیں اور اس صورت کے بارے میں نوٹس بنا سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں اچھی طرح، تو وہ آپ کے لیے ایک ہیلپ فل چیز ہو سکتی ہے۔ بٹ میں آپ کو پریفر کروں گی کہ آپ یوٹیوب لیکچرز دیکھ کے نوٹس بنائیں گے تو وہ ایک آپ کا ایسا ہوتا ہے کہ جیسے ہم نارمل 1-to-1 لیکچرز لیتے ہیں نا کالج میں، سو ویسے والا ایکسپیرینس آپ کا ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ کو ریڈنگ بہت پسند ہے تو آپ تفسیر ایپس بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور پھر آپ قرآن ترجمے کے ساتھ جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں۔ مطلب آپ یا تو قرآن جو ہے ترجمے کے ساتھ خرید لیجئے، اس میں کیا ہوگا کہ آپ جب بھی تلاوت کریں گے تو اس کے ساتھ ساتھ بھی آپ معنی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر فار ایگزامپل ابھی آپ کے پاس قرآن نہیں ہے ترجمے والی تو کوئی بات نہیں، آپ ٹرانسلیشنز جو ہیں وہ گوگل پہ سرچ کریے، آپ کو ایزیلی اویلیبل ہو جائیں گے۔ جس بھی لینگویج میں آپ کمفرٹیبل ہیں آپ کو ہر لینگویج میں ایزیلی گوگل پہ ٹرانسلیشنز آسانی سے مل جائیں گے۔ باقی میں پوری کوشش کرتی ہوں کہ میں اس صورت کو اچھے سے ایکسپلین کر سکوں اپنے ویڈیو میں تاکہ آپ کو کوئی ڈاؤٹ نہ رہے۔ لیکن I'll tell you one thing کہ میں نے آپ کے لیے ایک ریفرنس باکس بتا دیا ہے کہ آپ اس لوکیشن سے جا کے اپنے نوٹس بنا سکتے ہیں۔ بٹ جو قرآن جرنلنگ آپ جب شروع کریں گے، اور کرنی چاہیے میرے حساب سے سب کو، کیونکہ جب ہم قرآن جرنلنگ کرتے ہیں نا تو ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہم کون سی آیت پڑھ رہے ہیں تو اس سے ہمیں ہدایت مل جائے، کون سی آیت ایسی ہے جسے پڑھ کے ہمارا ایمان اور زیادہ مضبوط ہو جائے، اور کون سی آیت ایسی ہے جس کا ہمیں سمجھ تھوڑا ڈفرینٹلی آ جائے اور ہماری جو پوری زندگی ہے وہ 180 ڈگریز روٹیٹ ہو جائے اللہ تعالیٰ کی طرف۔ آپ سوچیں، تو اس وجہ سے ہمیں سب ٹرائی کرنا چاہیے، خالی نہیں بیٹھنا چاہیے اور ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہیے، اپنے آپ پر کام کرنا چاہیے۔ جو ہمارا مقصد ہے نا اس دنیا میں آنے کا، اسے ہمیں بھولنا نہیں چاہیے۔ اور مجھے پتہ ہے کہ جو میں نے آپ کو ایکسپلین کیا ہے وہ آئی ریئلی ہوپ کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہو، اور آپ میرے ویڈیوز دیکھ کر بھی نوٹس بنا سکتے ہیں اپنے خود کے اگر چاہیں تو، کیونکہ اگر آپ نے اسٹارٹنگ کرنی ہے تو آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں، تو وہ بھی آپ کے لیے ایک ہیلپ فل رہے گا۔ سو دس از یور سائن ٹو اسٹارٹ یور اون جرنی۔ ناؤ گو grab a pen and paper and start your journey today. All the best everyone. Allah Hafiz. I will see you all in my next video.